मसीह यीशु के जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आज एक कमज़ोर शख्स के तौर पर कमज़ोर लोगों को खुदा का जिंदा और मजबूत कलाम सुनाने को हूँ। और आज जब मैं ये कलाम आप लोगों के साथ बांटूं, मैं चाहूँगा कि इस कलाम की रोशनी में से हम में से हर कोई अपनी ज़िंदगी के ऊपर गौर करे और अपनी ज़िंदगी के अंदर उन कमज़ोर लम्हों को याद करें जब जब हम यीशु के मुताबिक नहीं चले, और कहां कहां पर हमने दुनिया के हाकिमों की पैरवी की है और कहां कहां पर हमने खुदा में यीशु मसीह को, जैसा बाइबल हमें कहती है, जलाल नहीं दिया। आज जिस ज़बूर को हम लोग मिल करके देखेंगे इस क्रिसमस के मौका पर, वो है ज़बूर 2। और मैं चाहूंगा कि आप मेरे साथ साथ रहें और आयत बा आयत हम इसमें से गुजरेंगे। ज़बूर 2 की पहली आयत में आपके सामने पढ़ने को हूं। कौमें किस लिए तैश में हैं और लोग क्यों बातिल ख्याल बांधते हैं। खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ जमीन के बादशाह सफ अराई करके और हाकिम आपस में मशवरा करके कहते हैं, आओ हम उनके बंधन तोड़ डालें और उनकी रस्सियां अपने ऊपर से उतार फेंके। कौमें क्यों तैश में है और क्यों वो बातिल ख्याल बांध रहे हैं, ये क्वेश्चन है। ज़बूर नवीस इसको एक सवाल से शुरू करता है, और सवाल क्या है कि हमारे इर्द गिर्द जो कौमें हैं वो किस लिए गुस्से में हैं और किस लिए वो झूठे ख्यालात बांधते हैं। इससे पहले कि हम इस बात की तरफ जाएं कि वो झूठे ख्यालात किस लिए बांधते हैं, सवाल यह है कि वो किसके खिलाफ झूठे ख्यालात बांधते हैं और किसके खिलाफ झूठे ख्याल बांधते हैं। इसका जवाब हमें दूसरी आयत में मिलता है कि खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ। तो सवाल यह है, कौमें किस लिए तैश में है और लोग क्यों बातिल ख्यालात बांधते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम इस सवाल के ऊपर गौर करें, हम ये सवाल देखते हैं कि वो किसके खिलाफ ये सब कुछ करते हैं। खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको समझना। खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ। खुदावंद से मुराद है लॉर्ड। लॉर्ड मानी आका। खुदा के लिए यह लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, और उसके मसीह यानी कि खुदा बेटे के लिए। मसीह लफ्ज ये बहुत खूबसूरत लफ्ज है जो यहां पर इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि मसीहा का मतलब है छुड़ाने वाला, निजात देने वाला। और कौमें क्यों तैश में, क्यों बातिल ख्यालात बांधते हैं और वो किसके खिलाफ बांधते हैं, खुदा के खिलाफ और उसके बेटे खुदावंद यीशु मसीह जो कि निजात देने वाला है, उसके ख्याल, उसके खिलाफ वो लोग अपने बातिल ख्यालात बांधते हैं। और अगला सवाल यह है कि वो क्यों बातिल ख्यालात बांधते हैं। तो बातिल ख्यालात वो इसलिए बांधते हैं क्योंकि मसीह है। मसीह का क्या काम है, निजात देना। और वो बातिल ख्यालात इसलिए बांधते हैं कि वो क्यों निजात में रहे, वो क्यों निजात में जिंदगी गुजारे, वो किस लिए निजात की उस आसमानी बरकत को एंजॉय करें। ये वो वजह है जिसके खिलाफ कौमें, दुनिया के लोग, दुनियावी लोग बातिल ख्यालात बांधते हैं। सबसे पहले उन बातिल ख्यालात बांधने वालों में कौन है, शैतान, जिसको क्या कहा गया है, इस जहान का सरदार, जिसको क्या कहा गया है, झूठों का बाप। और सोचिए जरा, जो खुद झूठों का बाप है वो बातिल ख्याल नहीं बांधेगा तो वो और क्या बांधेगा। सोचिए, लफ्ज बुतलान का मतलब क्या है, झूठ। बुतलान का मतलब क्या है, वो चीज जो है ही नहीं। वाइस की किताब में बार बार अगर कोई लफ्ज आ रहा है तो वो लफ्ज आ रहा है बुतलान, बुतलान, बुतलान। बुतलान से मुराद क्या है, जैसे कि हवा। मैं कहता हूं कि मैंने हवा को अपनी मुट्ठी में कैद कर दिया है, आप में से कोई यकीन करेगा कि हवा को मैंने मुट्ठी में कैद किया? नहीं। बुतलान की भी मिसाल ऐसी ही है। शैतान जो कि इस जहान का सरदार है, झूठों का बाप है, जो कि बातिल में खुद भी है और बातिल ही में लोगों को रखना चाहता है, वो झूठे ख्यालात किसके खिलाफ बांध रहा है, खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ। लेकिन वो ख्यालात क्या है, वो चालें क्या है। मसीहो,
तुम सबका क्या काम है? क्या काम है तुम सबका? बाइबल आपको किस लिए बुलाती है? क्या किस लिए बुलाती है? शैतान का मुकाबला करो तो वो तुमसे। बाइबल आपको किस लिए बुलाती है? खुदी के इनकार के लिए। बाइबल आपको किस लिए बुलाती है? या तो आप मसीह के हैं या तो आप मसीह के नहीं हैं। दो ही कंडीशंस है जिंदगी के अंदर। या तो आप उन लोगों में शामिल हैं जो कि तैश में हैं और बातिल ख्यालात बांधते हैं खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ, या तो आप उन लोगों के खिलाफ हैं जो ये बातिल ख्यालात बांध रहे हैं। इससे मेरी मुराद क्या है? इससे मेरी मुराद ये है, हर वो चीज जिसको शैतान अपने लोगों के थ्रू ऑपरेट करता है, अपने लोगों के थ्रू चलाता है, अगर आप उसमें किसी भी तरह से इन्वॉल्व है, किसी भी तरह से, तो आप खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ है। बेशुमार चीजें हैं, बेशुमार काम है, बेशुमार बातें हैं। मसीह सोचो किस तरफ है आप लोग, क्या कर रहे हैं? शैतान के ऑपरेशंस जिनके थ्रू वो ऑपरेट कर रहा है वो क्या चल रहे हैं इस जमीन के ऊपर? आप लोगों से आपकी नस्लों को छीन लेना, ठीक है? आप लोगों को दुनिया और दुनियादारी के अंदर महव मगन रखना। आप लोगों के अंदर मौजूद चीजें जिनको खुदा ने अपने जलाल के लिए रखा है, उन चीजों को दुनियादारी में लगाना, ताकि लोग उस इब्लीस और शैतान के कब्जा में रहें, ताकि लोग उसकी प्रस्तिश करें। या तो आप उन लोगों में शामिल हैं जो मसीह और उसके खिलाफ तैश में है और बातिल के हालात बांधते हैं, या तो फिर आप उन लोगों के खिलाफ हैं जो मसीह के खिलाफ झूठे पलंदे बांधते हैं। छोटी सी मिसाल से शुरू करेंगे। मेहंदी की रात हम यहां पर ही थे, नीचे मुजरे चलाए गए। मसला क्या है? अल्फाजों का मसला है, लफ्ज। म्यूजिक हम इबादत में भी इस्तेमाल करते हैं, हारमोनियम तबला हम किस में? इबादत में भी इस्तेमाल करते हैं। मसला म्यूजिक का नहीं है, मसला उन अल्फाजों का है जो उसमें इस्तेमाल होते हैं। एंटरटेनमेंट अपनी जगह, खुदा का जलाल अपनी जगह। वर्ल्डली म्यूजिक बहुत अच्छा म्यूजिक भी है, बहुत सारी जगहों पर बहुत अच्छे म्यूजिक भी है, अच्छी शायरी के साथ भी है, लेकिन उसको डिसर्न कौन करेगा? उसके गिर्द अहाता कौन बनाएगा कि ये वो चीज है जो कि मेरी सोल को हार्म नहीं कर रही, जो कि मेरे ख्याल को बदल नहीं रही, जो कि मेरे अटेंशन और मेरी फोकस को खुदा के जलाल से हटा नहीं रही? ये कौन डिसर्न करेगा? इसमें डिफरेंशिएशन कौन लेकर के आएगा? कैसे लेकर के आएंगे? ये किसका काम है? जरा सोचिए। एंटरटेनमेंट के कितने बड़े बड़े, मैं आपको बताता हूं। सोचिए, मीडिया की इतनी ज्यादा तरक्की और आपकी खुल्लम खुल्ला एक्सेस हर एक चीज को, ये किसका हथियार है? शैतान का हथियार है, जिसको वो इस्तेमाल कर रहा है और वो करेगा कि हमें किस तरीके से दुनियादारी से हटा करके, बाइबल से हटा करके दूर ले जाए। हमारे तरीकाकार बदलते चले जाएंगे, हमारी रीतो रिवाज बदलते चले जाएंगे। इस वक्त में मेरे अजीजों खड़े होने का वक्त है। ये वो लम्हा है जहां पर मसीही लोग शैतान के मुकाबला में खड़े होंगे, जहां पर वो उसको जलाल देने के लिए खड़े होंगे कि मसीहा सिर्फ जलाल का हकदार और लायक है। हम खुद भी आपके साथ एंटरटेन्ड हुए, ढोल पे हम सब ने आपके साथ नाचे, सब कुछ किया। समझने की बातें हैं, गहरी बातें हैं।
لیکن سمجھنا ہے پھر دنیا کے اندر چیزیں کس طریقے سے آپریٹ ہو رہی ہیں. دنیا کے اندر جس طریقے سے چیزیں آپریٹ ہو رہی ہیں کہ آئے دن کوئی نہ کوئی نئی آئیڈیالوجی جو کہ اینٹی تھیٹیکل ہے. اینٹی تھیٹیکل سے کیا مراد ہے؟ تھیوس لفظ ہے وہ خدا کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور اینٹی تھیسس بھی ہے. اینٹی تھیوس اور اینٹی تھیسس. دیکھیں بائبل ہمیں جو ایک بات بتاتی ہے, خدا ہمیں جو ایک بات کہتا ہے, اینٹی تھیوس وہ ہوگا جو خدا کے خلاف ہوگا. اور ایک بات جو بائبل ہمارے سامنے رکھ رہی ہے اس کا اینٹی تھیسس دینا, کہ بائبل کی بات کے خلاف اور بائبل کی بات کے اوپر اپنی بات کو رکھنا, یہ اس کا اینٹی تھیسس ہے. اور دنیا انہی چیزوں کے اوپر آپریٹ کر رہی ہے. بائبل کے اندر خاندانی سینکٹیٹی, خاندانی ریورنس کے اوپر بات ہوتی ہے. دنیا کے اندر خاندانی نظام کو تباہ کرنے کے بارے میں بات ہو رہی ہے. جیسے کہ آپ بغیر شادی کے بھی بچے پیدا کر سکتے ہیں, ضروری ہے شادی کے اس بند میں بند جائے. یہ دنیا کی سوچ ہے. میک دا فیملیز ریورنٹ اگین, کون اس بارے میں بات کرتا ہے؟ آئیں ہم اپنے خاندانوں کو دوبارہ سے خوش آئین بنائیں اور بائبلی بنائیں. کون اس بارے میں بات کرتا ہے؟ کیا چل رہا ہے؟ آپ کو دکھایا کیا جاتا ہے؟ ون نائٹ سٹینڈز آپ کو دکھائے جاتے ہیں. ون نائٹ سٹینڈ کیا ہے؟ کہ مرد اور عورت اکٹھے ایک رات گزاریں گے. یہ ہے دنیا. کہاں سے آ رہا ہے یہ سب کچھ؟ کون ہے اس کے پیچھے؟ یہ پلان اسی لیے ہے تاکہ لوگ خدا کے خلاف سفرائی کریں. اس زمین کا حاکم, اس زمین کا بادشاہ جو ہے وہ خدا اور خدا کے لوگوں کے خلاف ہے. کیوں لکھا ہے کہ خداوند اور اس کے مسیح کے خلاف؟ اور اسی سے آگے کیا لکھا ہے؟ زمین کے بادشاہ صف آرائی کرتے ہیں. صف آرائی سے مراد کیا ہے؟ کہ وہ صفیں لگاتے ہیں کہ ہم خدا سے کیا کریں؟ جنگ کریں. ہم اس جنگ میں ہیں. شاید آپ کو نظر آ رہا ہے یا آپ کو نظر نہیں آ رہا. اور یہی وہ موقع ہے جہاں پر ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے. اس کا جواب ہمیں 6 آیت میں ملتا ہے, جہاں پر وہ کہتا ہے میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس سیون پر بٹھا چکا ہوں. اور 7ویں آیت میں کہتا ہے میں اس فرمان کو بیان کروں گا. وہ کہتا ہے کہ میرا بادشاہ, یا تو آپ اس جہان کے سردار کی بادشاہی میں ہیں یا تو آپ زندہ خدا کی بادشاہی میں ہیں. ایک ہی وقت میں دونوں بادشاہوں کی خدمت ہم نہیں کر سکتے. بائبل بہت واضح اور بہت کلیئر ہے اس کے اوپر. سوال یہ ہے کہ آپ کے دل کے اوپر کون سے بادشاہ کی حکمرانی ہے؟ کیا وہ مسیح ہے یا وہ اس دنیا اور اس جہان کا خدا ہے جو کہ لوگوں کو مسیح کے خلاف لے کر کے جاتا ہے؟ کون ہے آپ کی زندگیوں کا خداوند؟ کیا آپ داؤد کی طرح چلا کر کے یہ کہہ سکتے ہیں میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس سیون پر بٹھا چکا ہوں, میں اس فرمان کو کیا کروں گا؟ جی بیان کروں گا. آپ میں سے کون ہے جو یہ کر رہے ہیں؟ ہم اتنے کمزور ہیں کہ ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ ہمارے ارد گرد چگرد اینٹی تھیوس کیا ہے اور اینٹی تھیسس کیا ہے. ببلیکل نیریٹیوز کا اینٹی تھیسس کیا ہے آپ کو نہیں پتا. سارے خاموشی سے بیٹھے ہیں, سارے خوشی خوشی ہر چیز کو ٹرائی کرنے کی خوشی میں لگ جاتے ہیں. آپ میں سے کون ہے جو اتنی تھوڑی سی سٹڈی کر لے, دیکھ لے کہ یہ کیا بائبل کے مطابق ہے, کہیں سے یہ بائبل کے خلاف تو نہیں ہے, میں کیا کر رہا ہوں, میں کیا نہیں کر رہا, ان سب چیزوں کا اثر کیا ہے, کس طریقے سے ہے, کس طور سے ہے. Who is Christ to you? یسوع آپ کے لیے کیا ہے؟ مسیحا آپ کے لیے کیا ہے؟ یہ میرا کوسچن ہے. Who is Christ to you? کیا آپ کے نزدیک کرائسٹ یسوع مسیح صرف چرنی میں پڑا ہوا ایک بچہ ہے جو کہ کمزور سا ہے, صرف ایک بچہ ہے جو روتا ہے تو اس کو کہتے ہیں میرا کاکا چپ ہو جا تو رونے؟
गुगुमीलो, क्या यीशु आपके लिए ये है? इस क्राइस्ट इज ओनली दिस फॉर यू? या क्राइस्ट वो है जिसके कादरे मुतलक इख्तियार के नीचे सब कुछ है, जो कि इस जहान के सरदार को अपनी मुंह के फूंक से हलाक कर देगा, वो जो कि अपनी कुदरत के कलाम से रिक्शा को थामे हुए है, अजीब मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा, जिसके बारे में कहा गया है क्या क्राइस्ट आपके लिए वो सब कुछ है या नहीं? क्या यीशु आपके लिए ग्रेट काउंसलर है या नहीं? आपकी काउंसिल कहां से हो रही है? अजीब मुशीर, वंडरफुल काउंसलर, आपकी काउंसिल कहां से है? मसीह आपके लिए क्या है? मसीह आपके लिए कौन है? लोगों को चर्च आना बुरा लगता है, लोगों को चर्च आना एक भारी चीज मालूम होती है, और बहुत मर्तबा ये चीज दिखाती है कि यीशु आपके लिए कितना अहम है। जिंदगी में दुख आता नहीं है, सारे यीशु यीशु करते हैं। दुख जानने की दूर है, देरी नहीं कि यीशु कौन है। बपतिस्मा भी लोग ले लेते हैं, यीशु से मोहब्बत फिर भी नहीं होती, यीशु को जानते फिर भी नहीं है। क्राइस्ट क्या है आपके लिए? कौन है आपके लिए? इस सीजन में हम क्यों उसको जलाल देने के लिए इकट्ठे हुए? आइए एक और मिसाल आपको मैं बताता हूं। एक आजादी मिली कि क्रिश्चियन रैली निकाली जाएगी हुकूमत के अंडर, ये होगा वो होगा, सड़कें ऐसी बना दी जाएंगी वो बना दी जाएंगी, क्रिसमस ट्रीज लगा दिए जाएंगे, दरख्तों के गिर्द लाइटें कर दी जाएंगी, एक बड़ा क्रिसमस ट्री बनाएंगे, एक बड़ा सेंटा क्लॉज बनाएंगे, एक बड़ा सा कार्ड भी तैयार कर लिया जाएगा। क्या फर्क पड़ेगा? मसीह से तो वो फिर भी नफरत करेंगे। जिस दिन आप उनको ये बताएंगे खुदावंद और उसका मसीह कौन है, उस दिन वो लोग उन लोगों में शामिल हो जाएंगे जिनके बारे में लिखा है कि कौमें किस लिए तैश में हैं और लोग क्यों बातिल ख्यालात बांधते हैं खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ, वो उसके मसीह के मुखालफों में शामिल होंगे। जिस दिन आप बताएंगे कि जिस्म में कामिल इंसान और रूह में कामिल खुदा, जो कि हमारी निजात के लिए इस जमीन पर आया, जिसके बारे में बाइबल में लिखा गया था कि खुदा हमारे साथ और खुदा इस जमीन पर आ गया, उस दिन हम देखेंगे। ये तो एक फिजिकल बात होगी ना, लेकिन अब हम वर्चुअल रियलिटीज की भी साथ साथ बात कर रहे हैं। वर्चुअल रियलिटीज क्या है? हाकिम आपस में मशवरा करके कहते हैं दुनिया को कौन कंट्रोल कर रहा है? एक अमीर तरीन घराना जिसके बारे में बहुत ज्यादा मशहूर है, आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी होगा कि एक घराना ऐसा है जो कि पैसे के लिहाज से दुनिया को क्या करता है? कंट्रोल करता है, स्टेट बैंक को भी कंट्रोल करता है। क्या ये? हाँ जी, अब बताएं, इतनी हैरानी से मुझे ना देखा करे। आप लोग सारे यही काम करते हैं, मेरे समेत। मैंने शुरू में क्या कहा? मैं एक कमजोर शख्स की तरह आपको कलाम सुनाऊंगा जो कि लोग भी कमजोर हैं और हम अपनी कमजोरियों में ऐसे हैं, लेकिन हमें हमारी कमजोरियों में मजबूत बनने की जरूरत है। हम कैसे खुदा को जलाल दे सकते हैं? सोचिए, आप किस तरीके से दुनिया और दुनिया की वर्शिप कर रहे हैं, जबकि दुनिया किसकी है? शैतान की। अब इसके अगेंस्ट मैं आपको बताता हूं, एंटीथीसिस बहुत सारे आ जाएंगे। मसीही गीत सुनना हमें इतना अच्छा नहीं लगता जितना अच्छा हमें दुनिया वाला म्यूजिक सुनना अच्छा लगता है। क्यों? वजह क्या है? कभी आपने सोचा है? क्योंकि आपकी फैसिनेशंस से वाकिफ है, आपकी फैसिनेशंस का पता है कि आप किस किस चीज से फैसिनेट होते हैं, किस चीज से आपको पकड़ा जा सकता है। और फिर बहुत मर्तबा ये कहा जाता है हाँ ठीक है, ये भी तो साथ साथ है, ठीक है, कोई मसला नहीं है। मैं उसको बतौर गुनाह नहीं आपको बताना चाह रहा किसी भी चीज को। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि मसीह हो, जरा सोचो। आइए एक छोटे से स्टैट्स के मुताबिक पढ़ते हैं, जरा सोचिए।
दिन में 24 घंटे होते हैं और 24 घंटों में से 16 घंटे हम जागते हैं और 16 घंटों में से 8 घंटे हम लोग सोते हैं। 16 घंटे हम दुनिया में गुजारते हैं। उन 16 घंटों में से मुझे बताइए आप लोग कितने घंटे बाइबल पढ़ते हैं या दुआ करते हैं? यस, मुश्किल काम है। तो जरा सोचिए, 16 घंटे जिस दुनिया में आपका वक्त गुजर रहा है, उस दुनिया में खुदा के लिए हम क्या करते हैं? और फिर हम कहते हैं कि हम मसीह की मानद बनते चले जा रहे हैं। बेशक हर कोई अपनी अपनी सैंक्टिफिकेशन में से गुजर रहा है, लेकिन कुछ चीजें हैं जिसकी हमें ज्यादा जरूरत है। आज मैंने लीडिंग में एक बात बोली, हमने गीत गाया, बदा नाल रले ना जा। कहता है बदी से मैंने अपने आप को बचाए रखा है, अपने दिल को। और मैंने उसके अंदर यह बताया था कि बदी से अपने दिल को एक शख्स उस वक्त तक बचा सकता है जब तक उसकी नजर मसीह के ऊपर है। जब उसकी नजर मसीह से हटेगी, आप सोचिए, जिस टाइम पर आप गुनाह कर रहे होते हैं, क्या मसीह का ख्याल और तसव्वुर आपके आंखों या नजरों के सामने होता है या नहीं? सोचिए, जब हम दुनिया की प्रस्तिश कर रहे होते हैं, जो कुछ दुनिया में है दुनिया की तरफ से आता है, दुनिया ही में हमें उलझाए रखने के लिए है, जब हम उन चीजों में अपना वक्त लगा रहे होते हैं, फिर इसीलिए तो मैं कहता हूं कि दुनिया में जो भी काम है, हर काम का पर्पस आपको मसीह में मिलेगा। बहुत मर्तबा वो हमारी जिंदगियों से भी साबित हो जाता है, नजर आ जाता है क्राइस्ट हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, वो पता लग जाएगा। और क्राइस्ट यीशु मसीह किसके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, इसके लिए कोई टेस्ट नहीं है। जैसे हम ब्लड टेस्ट करके देख लेते हैं, हाँ जी केड़ा वायरस ते केड़ा बैक्टीरिया अंदर है, और पता लग जाता है। आपकी रूहानियत को और आपकी मसीह के लिए चाहत और मोहब्बत को देखने के लिए कोई टेस्ट नहीं मौजूद। लेकिन हां, इस जमीन पर आपकी जिंदगी गुजारने के पैटर्न से, आपकी जिंदगी के अंदर फलों से यह जरूर पता लगता है कि मसीह आपके लिए कितना अहमियत है। वो नजर आएगा और वो साबित करेगा और वो बताएगा कि मसीह हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बताता चला जाऊं कि अगर आप में और दुनिया में रहने वाले एक शख्स, आप दोनों दुनिया में रह रहे हैं, आप में और दुनियावी शख्स में कोई फर्क नहीं है, तो मैं आपको इस बात की तसल्ली देता चला जाऊं कि आप मसीही नहीं है। क्योंकि यीशु मसीह इस जमीन पर आया किस लिए था? वो इसलिए इस जमीन पर आया था कि जमीन पर रहते हुए भी हम आसमानी लोगों की तरह अपनी जिंदगियों को जिए। आमीन। इस जमीन पर रहते हुए भी हमारी जिंदगी आसमानी लोगों की तरह दिखनी चाहिए, जैसी जिंदगी हम आसमान पर गुजारेंगे। और यही वो मुश्किल तरीन काम है जिसमें से एक ईमानदार होकर के गुजर रहा है। पिलग्रिम्स प्रोग्रेस मूवी देखें, किताब पढ़े, आपको पता लगेगा कि जिंदगी का सफर क्या है। जिंदगी का सफर मसीह के साथ होते हुए भी इनकार करके उन चीजों को, जिन चीजों में हमारा दिल है, मसीह के साथ वफादारी के साथ चलना मेरे अजीजों, उसके जलाल के लिए जीना मेरे अजीजों, उसके नाम को मुबारक कहना मेरे अजीजों, उसकी जात को याद रखना मेरे अजीजों। मुबारक मैं हरदम मसीहा नु आखांगा, ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक कह, और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक कहे। उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर, क्योंकि वो तुझे तेरी बीमारी से शिफा बख्शता है, वो तुझे शफकत और रहमत का ताज पहनाता है। खुदावंद भला है, उसकी शफकत को याद कीजिए। या तो आप मसीह के हैं या तो मसीह आपके लिए कुछ भी नहीं है। दुनिया में ऐसा मुमकिन नहीं है कि एक ही वक्त में आप मसीह के भी हो और एक ही वक्त में आप दुनिया के भी हो। गौर कीजिए आगे क्या लिखा है। जमीन के बादशाह सफराई करके और हाकिम आपस में मशवरा करके कहते हैं, आओ हम उनके बंधन तोड़ डालें और उनकी रस्सियां अपने ऊपर से उतार फेंके। वो किन बंधनों की बात कर रहा है? वो किन जुओं की बात कर रहा है? याद रखिए, होसिया में उसके 11वें बाब के अंदर खुदावंद यीशु मसीह यूं कहता है कि मैंने तुम्हें मोहब्बत की डोरियों से खींच लिया है।
خدا نے ہمیں محبت کی ڈوریوں سے اپنے قریب کیا ہے. خداوند ہمیں اپنا بناتا ہے. اور جو لوگ مسیح کے خلاف ہیں وہ ان لوگوں کو بھی مسیح کے ساتھ نہیں دیکھ سکتے. وہ چاہتے ہیں کہ یہ ہم سے کیوں الگ ہے. شیطان نہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ شیطان چاہتا ہے کہ آپ مسیح کے ہو کر کے رہیں؟ اور ایسا بھی نہیں کبھی ہوتا کہ شیطان جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے اور شیطان کے لمبے لمبے دانت ہوں گے اس کے سر پر. وہ کارٹونز میں اکثر وہ ٹام اینڈ جیری کے اندر وہ دکھاتا ہے ایک جگہ پر جدھر وہ جہنم میں ہوتا ہے, ہاتھ میں اس نے وہ ترشول پکڑا ہوا ہے اور اس سے وہ ایک بندے کو گرم اس کے اندر ڈال رہا ہے. اور ہم بچپن میں یہ کہتے تھے وہ شیطان ہے شاید تو ہوتا ہے. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. بائبل کے اندر جہاں تک لکھا ہے کرنتھیوں کے خط میں ہم نے واضح طور پر پڑھا وہ تو نورانی فرشتہ کے روپ میں بھی آپ کے سامنے آ سکتا ہے. دنیا کے اندر دنیا کی آئیڈیالوجیز کون آپریٹ کر رہا ہے؟ اگر وہ اینٹی تھیوس آئیڈیالوجیز ہے, خدا کے خلاف آئیڈیالوجیز ہے, ہاؤ کین بلیور پریز دوز آئیڈیالوجیز؟ ہم کیسے ان چیزوں سے محظوظ ہو سکتے ہیں جن کا آپریٹنگ اینڈ, جن کا ریموٹ شیطان کے ہاتھ میں ہے؟ آپ کیسے ان چیزوں سے محظوظ ہو سکتے ہیں؟ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, بہت مرتبہ جب ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ مسیحیت جو ہے وہ ہماری خوشیوں کا قتل ہے. نہیں, خداوند ہمیں خوش ہونے کو بھی کہتا ہے. خوشی کے طریقے اور اظہار مختلف ہیں, لیکن آپ کو یہ سوچنا ہے کہ دنیا کی کوئی بات اس خوشی میں نہ آئے. دنیا کا وہ کام جو شیطان کے آپریشن سے ہے, جس کو کنٹرول, جس کا ریموٹ کنٹرول کس کے ہاتھ میں؟ شیطان کے ہاتھ میں, وہ کام ہم نہیں کریں گے. یہ کون دیکھے گا؟ وہی دیکھے گا جو بائبل کے خلاف وفادار ہوگا, جو کہ سمجھے گا. آئیں میں آپ کو بائبل سے پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. پڑھے, نکالے ذرا دوسرا کرنتھیوں کا 10واں باب. کیا لکھا ہے؟ دوسرا کرنتھیوں اس کا 10واں باب. لکھا ہے کہ کیونکہ ہم اگرچہ جسم میں زندگی گزارتے ہیں مگر جسم کے طور پر لڑتے نہیں, اس لیے کہ ہماری لڑائی کے ہتھیار جسمانی نہیں بلکہ خدا کے نزدیک کلوں کو ڈھا دینے کے قابل ہیں. چنانچہ ہم تصورات اور ہر ایک اونچی چیز کو جو خدا کی پہچان کے برخلاف سر اٹھائے ہوئے ہے ڈھا دیتے ہیں, اور ہر ایک خیال کو قید کر کے مسیح کا فرمانبردار بنا دیتے ہیں. ہاں جی, کون کون سے تصورات آپ کے ارد گرد چگرد چل رہے ہیں؟ آپ انہی تصورات میں رہتے ہیں, وہی تصورات آپ کو کنٹرول کرتے ہیں اور انہی تصورات میں آپ خوشی کو پاتے ہیں. اور آپ بھی ان لوگوں میں شامل ہو جاتے ہیں جو کہتے ہیں کہ آؤ ہم ان کی رسیاں اپنے اوپر سے کیا کریں؟ اتار ڈالیں. آؤ آئیں بائبل کا بند جو کہ ہمیں باندھتا ہے اس کو ہم اپنے اوپر سے کیا کریں جی؟ اتار پھینکیں. وائز میں کیا لکھا ہے؟ اور میں نے اپنے دل سے کہا آؤ میں تجھے خوب عیاشی کرواؤں گا. لیکن وہ کیا کہتا ہے؟ یہ بھی بطلان ہے. مسیحیت کیا کہتی ہے؟ خوش رہو. پھر کہتا ہوں کہ خداوند میں خوش رہو. تو دیکھ لیں کہ کس طرف ہے ہم لوگ, ہم کیا کر رہے ہیں. اب آگے دیکھیے, وہ جو آسمان پر تخت نشین ہے ہنسے گا. خداوند ان کا مضحکہ اڑائے گا. تب وہ اپنے غضب میں ان سے کلام کرے گا اور اپنے قہر شدید میں ان کو پریشان کر دے گا. آسمان پر بیٹھا جو ہے نا وہ بڑا ہے. بے شک وقتی طور پر اس جہان کا سردار کون ہے جی؟ شیطان ہے. لیکن شیطان بھی خدا کا شیطان ہے. ڈیول از گاڈز ڈیول. خداوند کا خادم چارلس اسپرجن کہتا ہے شیطان جو ہے وہ بھی خدا کا شیطان ہے. شیطان کو اگر اس وقت تک خدا نے الاؤ نہ کیا ہوتا, خدا نے اس کو آزاد چھوڑا. خدا نے اس کو آزاد چھوڑا. بائبل میں لکھا ہے وہ اپنے منہ کی پھونک سے اس کو ختم کر دے گا. لیکن میرے خیال میں یہ اسی لیے ہے, بائبل میں کیا لکھا ہے
कि अगर ईमानदारों ही का बचना इतना मुश्किल है, ऐसे लिखा है कि नहीं? हमें सोचने की जरूरत है। लेकिन एक बात आपको तसल्ली दे दूं, जिससे खुदा ने निजात का वादा किया है, निजात तक उसको वो जरूर पहुंचाएगा। लेकिन खुदा उसको निजात तक कैसे पहुंचाएगा? सैंक्टिफाई करके, पाक करके। खुदा हमें पाक करता है, खुदा हमें संवारता है, खुदा हमारे अंदर से उन एंटी थियोस ख्वाहिशों को दूर करता है। खुदा ही ये सब कुछ करता है। खुदा ही है जो कि हमें सैंक्टिफिकेशन में से गुजार के, तकदीस में से गुजार करके, लेकिन तकदीस में से गुजरने का अमल जो है वो मुश्किल अमल है। और किसी ने तकदीस को क्या खूबसूरत तरीके से समझाया, मैं फिर से बता ही देता हूं। तकदीस का या सैंक्टिफिकेशन का सादा मतलब क्या है? सैंक्टिफिकेशन का सादा मतलब है यीशु के जैसा बनना। और वो कब पता लगेगा कि हम यीशु के जैसे बन गए हैं? किसी ने कहा कि एक सुनार जब सोने को तपती हुई भट्टी के अंदर डालता है और सोने को तपाता है और तपाता है, उसको पता तब चलता है कि सोना अब जो है सारी किस्म की गंदगी से पाक हो गया, जब उस सोने के अंदर सुनार को अपनी तस्वीर नजर आ जाती है। खुदावंद यीशु की मानिद बनना अगर तकदीस का अमल है, तो दुखों में से गुजर कर हम यीशु की मानिद बनते चले जाते हैं। और जब मसीह की सूरत, मसीह की रिफ्लेक्शन, मसीह के इमिटेटर्स मसीही लोग बन जाएंगे, तो क्या ही खूबसूरत बात है। और वो दुख क्या हो सकते हैं कि दुनियादारी को ना कहना, क्योंकि हमारा जिस्म तो दुनिया की तरफ ऑलरेडी अट्रैक्टेड है, और शैतान ऑलरेडी हमारे जिस्म के अंदर जो कुछ है उसको खींचता है दुनिया की तरफ। ये बिल्कुल मकनातीसी अमल है। शैतान हमारी जिंदगी के अंदर इस जमीन पर रहते हुए जो कुछ इस जिस्म को, गोश्त को, इस फ्लैश को अच्छा लग सकता है, शैतान उसको खींचता है अपनी तरफ। लेकिन वो दुख क्या है कि हम अपने जिस्म के भी खिलाफ चलेंगे, क्योंकि कलाम में क्या लिखा है? जितने रूह के मुताबिक चलते हैं वही खुदा के बेटे बेटियां हैं। गौर करें इन बातों के ऊपर, शायद ये बातें आपको दोबारा सुनने को नहीं मिलेंगी। पहले भी सारी जिंदगी सो के गुजार दी है, गौर नहीं किया बातों के ऊपर। बाकी जो थोड़ी जी रह गई वो भी सो के गुजार दो। सच्ची बातें बुरी लगती हैं, फिर जमाइयां भी आती हैं, फिर नींद आती है लोगों को, और लोग कहते हैं कि यही है। काश कि हम मसीह को थामे और मसीह को अपनाएं, क्योंकि खुदावंद आसमान पर से मजाक उड़ाएगा। उधर लिखा है, और वो उनका मजाका उड़ाएगा। और उसके आगे क्या लिखा है? सिर्फ मजाक ही नहीं उड़ाएगा खुदावंद। आज तुसी खुदा नू मजाक च पाया है ना, उधर पता लगेगा जिदन मार मार डांगा फरिश्तियां ने, तो उथों फिर उन्हें वापस भी नहीं आन देना। तुसी तिके मारोगे कि मैं निकल जावा इथों बाहर, किसी तरह पिछों लक च डांग पै के फिर थले नू आओगे। तुसी खुदा के कह रहे हो गजब के हल्का ना ले, अगे जहन्नमा ठंडिया हो गई ने। सोचे 5वीं आयत में क्या लिखा? तब वो अपने गजब में उनसे कलाम करेगा। सिर्फ मजाइका ही नहीं उड़ाएगा, और फिर खुदावंद बोलेगा। और मुकाशफा में इसकी तस्वीर कुछ यूं मिलती है कि जब खुदावंद बोलेगा तो लोग उस वक्त में पहाड़ों के नीचे आ जाना बेहतर समझेंगे। लोग कहेंगे कि ऐ पहाड़ों, तुम ही हम पर आ करके गिर पड़ो, क्योंकि उसकी आवाज से भी हम डरते हैं। और ये बिल्कुल वैसा ही मंजर होगा। मैं आपको बताना चाहता हूं, इसका मंजर हमें पुराने आयतनामे में पहले से दिखाई दिया है कि जब खुदा बोलते हैं तो लोग कैसे डरते हैं। जब खुदा मूसा के थ्रू क्या करता है जी? हम कलाम होता है, खुदा कहता है कि इस पहाड़ को पाक कर दो, यहां तक कि कोई जानवर और परिंदा भी इस जगह पर ना आए। और जब खुदा अभी अपने जलाल की हल्की सी झलकी दिखाता है और लोगों से हम कलाम होता है, और लोग डर जाते हैं, और लोग मूसा से दरख्वास्त करते हैं कि मूसा तो खुदावन से कह कि हमसे बात ना किया करे, तेरे से वो बात करे, तू खुदा की बात सुनकर हमें पहुंचा दिया कर, क्योंकि हम खुदा की आवाज को भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो जरा सोचिए कि जब वो अपने कहरो गजब के अंदर आकर के अपना कलाम करेगा, तो कौन है जो उसकी बर्दाश्त और उसकी ताब लेकर के आ सकेगा? और उस वक्त में लोग कहेंगे कि ऐ पहाड़ों, तुम हम पर आकर के गिर पड़ो। और आगे क्या लिखा है? और अपने कहरे शदीद में उनको परेशान कर देगा।
یہ میرا اور آپ کا خدا ہے جو کہ قہر و غضب کے نیچے ان لوگوں کو جو اس کے خلاف سفر آئی کرتے تھے، جو اس شیطان کے ارادوں کو پورا کرتے تھے، جو کہ بطلان میں اور جھوٹ میں زندگی گزارتے تھے، جو کہ دنیا ہی کے تھے، ان کو خدا اپنے قہر شدید میں پریشان کر دے گا۔ یہ خدا ہے، یہ وہ والا نہیں خدا جو کہ نکیا نکیا شرارتہ کر کے چھیڑ خانیوں والی پریشانی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ لوگ سمجھتے ہیں لاڈیوں والی پریشانی ہے، خدا لاڈیاں کرے گا جی، اے نکی نکی پریشانی ہے، ماڑی ماڑی گدگدی کر دیتی۔ نہ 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 نہ، اس مذاق میں نہ رہیے گا، اس دھوکے میں بھی نہ رہیے گا۔ ادھر لکھا ہے کہ خدا اپنے قہر شدید میں، ایسا بڑا قہر جس میں وہ ان کو کیا کر دے گا جی؟ پریشان کر دے گا کہ آپ چاہیں گے بھی اس سے بچنا لیکن بچ نہیں پائیں گے۔ بچنے کی راہ اور ذریعہ یسوع ہے۔ اسی لیے اس باب کے آخر میں آج میں آپ کو بھی دعوت دینا چاہوں گا۔ کیا لکھا ہے؟ میرے پیچھے پڑھیے گا، بیٹے کو چومو۔ کیا لکھا ہے جی؟ بیٹے کو چومو۔ میرے عزیزو، شاید ہی آپ کو ایک عجیب بات لگ رہی ہوگی، شاید آپ کو لگتا ہوگا کہ ہم آپ کو فضول میں منع کرتے ہیں ہر چیز میں، شاید آپ کو لگتا ہوگا کہ یہ مذاق ہے۔ یہ مذاق نہیں ہے، یہ بائبل کی بات ہے۔ آؤ بیٹے کو چومیں، آؤ بیٹے کے گلے لگ جائیں، آؤ بیٹے کے اس صلیب سے محبت کریں، آؤ بیٹے کی اس صلیب کے سامنے جھک جائیں، آؤ بیٹے سے پیار کریں، آؤ دیکھیں اس بیٹے کی محبت، کیونکہ جب تک آپ اس بیٹے کی محبت کو دیکھو گے آپ کی زندگیوں کے اندر آپ کے گناہ کا احساس پیدا ہوگا اور آپ کو معلوم ہوگا کہ ہم کیسی بڑی محبت کے خلاف گناہ کرتے رہے۔ کاش کہ ہر کوئی اس چاہت میں لگ جائے کہ ہم دنیا کو نہ کہنا سیکھ جائیں، کاش کہ ہم بیٹے کو چومیں، ورنہ دنیا اگر ہمیں چومے گی تو آپ کی زندگی کے اندر زہر گھول دے گی۔ دنیا کے چومنے میں وہ زہر ہے جو زہر آپ کو ابدی موت دے دے گا۔ آؤ بیٹے کو چومیں، بیٹے کو چومنے میں آپ کو محبت کا احساس ہوگا۔ یہ بہت خوبصورت الفاظ ہے۔ چوما ہمیشہ محبت میں جاتا ہے، اور بیٹے کو وہی چومے گا جس نے بیٹے کی محبت کو دیکھا ہے۔ آگے کیا لکھا ہے؟ بیٹے کو چومو، ایسا نہ ہو کہ وہ قہر میں آئے اور تم راستہ میں ہلاک ہو جاؤ، کیونکہ اس کا غضب جلد بھڑکنے کو ہے۔ یہ کال ہے، سن ہو کر کے نہ بیٹھے، اپنی زندگیوں کے اوپر غور کریں۔ جن جن لمحوں میں آپ نے بیٹے کی طرف نہیں دیکھا، یہی بات آپ سمجھتے ہوں گے کہ شاید میں ایک پرفیکٹ آدمی کی طرح آپ سے بات کر رہا ہوں۔ میرے عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ نہیں، میں بھی کمزور ہوں۔ اسی لیے کلام کے سنانے سے پہلے میں نے کہا کہ میں ایک کمزور شخص کی طرح کمزور لوگوں سے بات کروں گا کہ ہمیں بیٹے کو چومنا ہے، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے، اور ہم کمزور ہیں۔ حیران نہ ہو، بہت مرتبہ مسیحی ایکٹنگ کی عادت ہوتی ہے ہمیں، اور بہت مرتبہ لوگوں کی مسیحت دوسروں ہی کو دکھانے کے لیے ہوتی ہے۔ میں ایک ہی بات بولوں گا، جو آپ ہے وہی رہے۔ دنیا دار ہیں تو دنیاوی رہے، برائے مہربانی ریاکاری میں نہ جیے۔ برائے مہربانی جو کر رہے ہیں وہی کریں نا، پھر کھل کے کریں، کھل کے آئیں سامنے، ریاکاری نہ کیجیے۔ دنیاوی ہیں پھر دنیاوی رہیں، دنیا داری کیسے کام کریں۔ اور آپ لوگوں کی مسیحت ہمیں دکھانے کے لیے نہیں ہونی چاہیے۔ بیٹے کو چومنا آپ نے مجھے دکھانے کے لیے چومنا ہے،
تو نہ چومیں. لیکن بائبل ہر ایماندار سے بات کر رہی ہے کہ بیٹے کو چومو، کیونکہ وہ وقت دور نہیں کہ وہ قہر میں آئے اور تم راستہ میں ہلاک ہو جاؤ. آپ میں سے کون ہے جو کہ جانتا ہے کہ میں زندگی کے اتنے برس جیوں گا؟ آپ میں سے کون ہے؟ آپ کہ ہم کتنے لوگ یہاں پر 50 کے قریب لوگ بیٹھے ہیں. آپ میں سے اگر ہم 50 لوگ ہیں تو 50 کے 50 لوگوں کے سر کے بال بھی گنے ہوئے ہیں اور خداوند کے اعداد و شمار میں ہے. اگر یہاں تک خدا آپ کو جانتا ہے نا، خدا ہر بات کو جانتا ہے. میں پھر ایمانداروں آپ کو یہی کہوں گا، بیٹے کو چومو. یا تو بیٹا اور اس کا کفارہ بخش کام آپ کے لیے سب کچھ ہے. اس کرسمس پہ یسوع ہی آپ کے لیے سب کچھ ہونا چاہیے. کاش کہ وہی ہمارے لیے سب کچھ ہو. آگے کیا لکھا ہے؟ کیونکہ اس کا غضب جلد بھڑکنے کو ہے. لیکن اس کے آگے ایک اور چیز لکھی ہے، مبارک ہیں وہ سب جن کا توکل اس پر ہے. کیا آپ ان مبارک لوگوں میں ہیں جن کا توکل یسوع پر ہے؟ یا تو یسوع آپ کے لیے سب کچھ ہے، یا یسوع آپ کے لیے کچھ بھی نہیں. لیکن بائبل مبارک انہی کو کہتی ہے جن کے لیے بیٹا سب کچھ ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ بیٹا ایک ہی دن میں آپ کے لیے سب کچھ بن جائے گا. جس کے لیے بیٹا سب کچھ ہے، اس کے لیے ہر دن، ہر گھڑی، ہر لمحہ بیٹے کے ساتھ جڑے رہنا، تثلیث کے خدا کے ساتھ رفاقت رکھنا ہر دن ضروری ہے. مجھے ہر کوئی آج اس کرسمس کے موقع کے اوپر خوشیاں، کس چیز کی خوشیاں ہیں؟ اگر تو یسوع آپ کو ابدی موت سے نہیں بچایا تو آپ جہنم کی طرف جا رہے ہیں. کیڑی خوشی منان دے ہو؟ جہنم کی طرف جانے کی خوشی ہے؟ یہ دکھ کی بات ہے، ماتم کرنے کا موقع ہے. کاش کہ ہماری دعاؤں میں ہمارا ماتم گناہ کے اوپر ہو کہ یسوع کی فتح نے گناہ کے ڈنگ کو توڑ دیا، اور کاش کہ ہماری خوشی بیٹے کے اس فتح بخش کام میں ہو کہ اس نے مجھے نجات دے دی ہے. پھر آپ کی خوشی کا مطلب بھی سمجھ آتا ہے. ورنہ خوشی تو دنیا میں ساری دنیا بنا رہی ہے. میں فلیپینز میں تھا نومبر کے مہینے میں، نومبر کے مہینے میں، دسمبر میں، نومبر کے اینڈ میں، دسمبر کے شروع میں. آپ کو پتہ ہے کیا؟ مسیح کے اوپر ایمان نہیں رکھتے اور نومبر ہی پہ انہوں نے سڑکوں کی سڑکیں اور گلیاں کی گلیاں سجا دی اور ان سے پوچھے یسوع کون ہے، کیا آپ یسوع کو جانتے ہیں؟ آپ کو آپ کا جواب مل جائے گا. خوشیاں بہت سے لوگ منا رہے ہیں، لیکن ایک بلیور کی خوشی ہر روز بیٹے کو چومنے میں ہوتی ہے. ایک بلیور کی خوشی ہر روز مسیح کے سینے سے چپٹے لپکے رہنے میں ہوتی ہے. ایک بلیور کی خوشی، ایک ایماندار کی خوشی نکیا نکیا گلا تو روسیاں چ نہیں ہوتی. ایک بلیور کی خوشی چھوٹی چھوٹی باتوں کو دلوں میں لگانے سے نہیں ہوتی. ایک بلیور کی مسیحت جو ہے وہ اس کے موڈوں پہ نہیں چلتی. ایک بلیور کی خوشی اس کی طبیعتوں پہ نہیں چلتی ہے. ایک بلیور کی خوشی جو ہے اس کی حالتوں پہ نہیں چلتی ہے. ایماندار ایسے لوگ بھی گزرے ہیں خداوند کے فضل سے، آخری سانس میں بھی یسوع کا نام لیتے ہوئے مرے ہیں وہ لوگ. کیا ہی مبارک لوگ ہیں وہ لوگ کہ شیروں کے منہ میں ان کے جسم کی بوٹیاں ہیں لیکن لبوں سے وہ یسوع کا نام نہیں ہٹ رہا. کیا ہی مبارک ہیں وہ لوگ جن کے سینوں کے اندر خنجر داغ دیے گئے ہیں لیکن یسوع کو مبارک کہتے کہتے وہ لوگ مرے ہیں. کیا ہی مبارک ہیں وہ لوگ جو یسوع کی خاطر انسان کو مارنے کے لیے اپنی تلوار نیچے چھوڑ دیتے ہیں اور وہی انسان اس کو تلوار مار کر کے ہلاک کر دیتا ہے. کیا ہی مبارک ہے وہ لوگ جو اپنے مسیحی ایمانداروں کے مردہ جسموں کو اٹھا کر دفن کر کے ان کے اوپر وہ آیتیں لکھتے تھے کہ خیر اگر ہم بھی مر گئے تو ہم اپنے مسیحا کے ساتھ ہوں گے. کیا ہی مبارک گزرے ہیں وہ لوگ جو لوگ سورج کے بغیر اندھیرے میں اپنی زندگی گزارتے تھے، کیڑیوں کی طرح کھانا لینے کے لیے باہر نکلتے تھے اور معلوم نہیں ہوتا تھا کہ وہ واپس آئیں گے. دیکھیے ان لوگوں کی چاہت
اس زیر زمین تکلیف کے اندر بھی کلیسیائی رفاقت کو انہوں نے نہیں چھوڑا، انہوں نے یسوع کو دیکھنا نہیں چھوڑا، انہوں نے یسوع کو چومنا نہیں چھوڑا، یسوع کے سینے سے لپکنا نہیں چھوڑا۔ ان کی زندگی کا مقصد یسوع بن چکا ہوا تھا۔ آج یسوع میرے اور آپ کے لیے کیا ہے؟ کیا یسوع ہمارے لیے صرف ان لائٹوں کی حد تک رہ گیا ہے؟ کیا یسوع میرے اور آپ کے لیے کرسمس ٹری کی حد تک رہ گیا ہے؟ کیا یسوع کا جلال ہم کرسمس بابے کو تو نہیں دے رہے ہیں؟ کدھر ہے یسوع؟ کہاں پر ہے یسوع؟ یسوع آپ کی زندگی کی خوشیوں میں بھی نظر آنا چاہیے، اور یسوع آپ کی زندگی کے دکھوں میں بھی نظر آنا چاہیے، یسوع آپ کی بیماری کے بستر پر بھی نظر آنا چاہیے، اور یسوع آپ کی موت کے وقت آپ کے جنازوں میں بھی نظر آنا چاہیے۔ یسوع ہمارے لیے سب کچھ ہونا چاہیے۔ کاش کہ زندگی کا ہر پہلو یسوع کے تابع ہو جائے، کاش کہ ہم لارڈشپ سیلویشن کی خوشی کو انجوائے کریں کہ میری زندگی کی ہر پہلو کا خداوند بن چکا ہے، میں نے اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس صیون پر بٹھا لیا ہے۔ کاش کہ ہم وہ ایماندار ہوں، کاش کہ ہم وہ ایماندار ہوں، کاش کہ ہم وہ ایماندار ہوں۔ میں اس دعا کے ساتھ آپ کو رخصت کروں گا کہ بیٹے کو چومو، آؤ اپنی کمزوریوں پر افسوس کریں، آؤ اپنی کمزوری کی حالت میں بھی بیٹے سے جدا نہ ہو۔ کاش کہ ہر صبح جب ہماری آنکھ کھلے تو ہر دن کسی بھی سوچ سے پہلے یہ سوچ ہماری زندگی اور لبوں کے اوپر ہو کہ یہ دن بھی مجھے خدا نے اپنی مہربانی میں دیا ہے اس کو جلال دینے کے لیے۔ اور کاش کہ ہر وہ لمحہ ہم چیریش کریں اور خوشی کے ساتھ خداوند کی بارگاہوں میں جائیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، مبارک ہے وہ جسے تو اپنی بارگاہوں میں آنے دیتا ہے۔ اس کی بارگاہوں میں آنے کا فضل بھی اس کی طرف سے۔ زبور 65 پڑھ لیں۔ کاش کہ ہم مسیح کو مبارک کہنا سیکھیں۔ خداوند ہماری زندگی کے اندر ہمارا سب کچھ بنے۔ میں آپ کے لیے دعا کہوں اور میرے لیے بھی دعا کیجیے۔ کاش کہ میں مسیح سے اپنے سارے دل، ساری جان، ساری عقل اور ساری طاقت سے محبت رکھ سکوں، اور جو کچھ مجھ میں ہے وہ اس کے قدوس نام کو مبارک کہے۔ اور یہی میری دعا آپ کے لیے ہے۔ آئیے اپنے سر خداوند کی حضوری میں عاجزی سے جھکا دیتے ہیں۔